सऊदी अरब से एक दोस्त ने ज़कात से मुताल्लिक चंद सवालात पूछे हैं। इन सवालात के जवाब देने से पहले हम ज़कात के कुछ अहम उसूल समझ लेते हैं। अगर ये उसूल समझ लिए तो फिर इन सवालात के जवाबात भी बआसानी समझ पाएंगे, बल्कि इससे मिलते जुलते दीगर सवालात के जवाबात भी हम बआसानी समझ सकेंगे। इन उसूलों में से पहला उसूल ये है कि ज़कात हमेशा कीमत फ़रोख्त पर वाजिब होती है। सोना हो या चांदी हो या दीगर माले तिजारत हो, इन तीनों में जिस कीमत का एतबार होता है वो कीमत फ़रोख्त है, कीमत ख़रीद नहीं। लिहाजा अगर एक चीज़ आपने 3 लाख में ख़रीदी थी, मौजूदा कीमत 5 लाख की है, तो ज़कात 5 लाख पर वाजिब होगी। तो पहला उसूल ये हुआ कि ज़कात हमेशा कीमत फ़रोख्त पर वाजिब होती है। दूसरा उसूल ये है कि बुनियादी निसाब पर साल का गुजरना शर्त है। इसकी ज़रा वजाहत कर लेते हैं कि मिसाल के तौर पर आज की तारीख में आपके पास 52.5 तोला चांदी की मालियत के बकदर नकदी आ गई या सामान तिजारत आ गया, तो आप शरीयत की नज़र में साहिब निसाब हो गए और आज का दिन आपकी ज़कात का पहला दिन है। इस पहले दिन में आपके पास निसाब मुकम्मल है। अब हम देखेंगे कि अगले साल इस दिन 28 रमज़ान को आपके पास निसाब है या नहीं। अगर आइंदा साल आपके पास 28 रमज़ान को 52.5 तोला चांदी की मालियत के बकदर नकदी हुई या सामान तिजारत हुआ, तो आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज है। तो साल के पहले दिन भी और साल के आखिरी दिन भी आपके पास निसाब मुकम्मल है। तो गोया के असले निसाब पर साल गुजर गया, बुनियादी निसाब पर साल गुजर गया। अब इस साल के दौरान मुख्तलिफ तरीक़ों से आपके पास रकम आती गई, रुपए पैसा आता गया, तो उस इजाफी रकम पर साल का गुजरना शर्त नहीं, उस जमा शुदा रकम पर साल का गुजरना शर्त नहीं। तो 2 उसूल आपके सामने आ गए। पहला उसूल यह है कि ज़कात हमेशा कीमत फ़रोख्त पर वाजिब होती है। दूसरा उसूल यह है कि बुनियादी निसाब पर साल का गुजरना शर्त है, रुपए पैसे की हर इकाई पर साल का गुजरना शर्त नहीं। तीसरा उसूल कि वाजिबुल अदा कर्जे ज़कात के अदायगी के वक्त माइनस होंगे। मिसाल के तौर पर इस वक्त आपके पास 5 लाख रुपए हैं, लेकिन 1 लाख रुपए आपके ऊपर कर्ज है, तो आप उस 1 लाख रुपए को माइनस करें और 4 लाख रुपए की ज़कात अदा करें। तो ये 3 उसूल आपके सामने आ गए। नंबर 1, ज़कात कीमत फ़रोख्त पर वाजिब होती है। बुनियादी निसाब पर साल का गुजरना शर्त है, हर रुपए पैसे पर साल का गुजरना शर्त नहीं। नंबर 3, वाजिबुल अदा कर्जे ज़कात के अदायगी के वक़्त माइनस होंगे। इन 3 उसूलों के समझ लेने के बाद हम उस दोस्त के चंद सवालात की तरफ आते हैं। उनका पहला सवाल यह है कि मैंने एक प्लाट पाकिस्तान में ख़रीदा है, अपनी मालियत उस पर इन्वेस्टमेंट की है, लेकिन मौजूदा कीमत फ़रोख्त कीमत ख़रीद से कम है, तो आया ज़कात कीमत फ़रोख्त पर है या कीमत ख़रीद पर। तो पहला उसूल आपके सामने आ चुका कि ज़कात हमेशा कीमत फ़रोख्त पर होती है, चाहे कीमत फ़रोख्त ज़्यादा हो या कम हो। तो जब आपने एक प्लाट बग़रज़ तिजारत ख़रीदा, तो अब उसकी कीमत फ़रोख्त पर ज़कात है, कीमत ख़रीद पर नहीं।
اسی سے ملتا جلتا ایک اور سوال ہے کہ کسی کمپنی کے کچھ شیئرز انہوں نے خریدے ہیں، تو آیا شیئرز کی قیمت خرید پر زکوٰۃ ہے یا قیمت فروخت پر؟ تو جواب واضح ہے کہ شیئرز کی زکوٰۃ میں بھی قیمت فروخت کا موجودہ قیمت کا اعتبار ہوگا، قیمت خرید کا نہیں۔ تیسرا سوال ان کا یہ ہے کہ زکوٰۃ کے تنخواہ کے پیسوں پر سال کا گزرنا شرط ہے یا نہیں؟ تو اس سوال کا جواب بھی آپ کے سامنے واضح ہے کہ بنیادی نصاب پر سال کا گزرنا شرط ہے، ہر روپے پیسے پر سال کا گزرنا شرط نہیں۔ لہٰذا سال کے دوران ہر ماہ جو آپ کے اوپر آپ کو تنخواہ ملتی رہی، اس تنخواہ پر سال کا گزرنا شرط نہیں اگر آپ پہلے سے صاحب نصاب ہیں۔ شریعت کا یہ جو اصول ہے یہ موجودہ نظام ٹیکس سے بہت مختلف ہے۔ موجودہ نظام ٹیکس کے مطابق جتنا مال پورے سال آپ کے پاس آیا تو اس پورے مال سے آپ نے ٹیکس ادا کرنا ہے، چاہے وہ مال آپ نے خرچ کر دیا ہو۔ لیکن شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ کے پاس جو مال آیا اور خرچ ہو گیا، اس خرچ کیے ہوئے مال پر زکوٰۃ نہیں، بس صرف سال کے آخری دن میں آپ کے پاس کتنی مالیت ہے اس مالیت پر زکوٰۃ فرض ہے، اگرچہ اس میں سے کچھ رقم 5 دن پہلے آپ کے پاس آئی ہو یا 1 ماہ پہلے آئی ہو۔ ایک اور سوال ان کا یہ ہے کہ میں نے ایک معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے کی وجہ سے میں نے کچھ ماہ بعد اس معاہدے کی رقم ادا کرنی ہے، تو آیا یہ رقم زکوٰۃ سے منفی ہوگی یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ منفی ہوگی، کیونکہ یہ واجب الادا قرضہ ہے اور واجب الادا قرضہ زکوٰۃ سے منفی ہوتا ہے۔ اسی سے ملتا جلتا ان کا ایک اور سوال ہے کہ گھر کا کرایہ، پورے سال گھر کا کرایہ 2 قسطوں پہ ادا کرتا ہوں، اب ایک قسط میں نے جولائی میں ادا کرنی ہے، تو جولائی میں واجب ہونے والی قسط ابھی زکوٰۃ سے مائنس ہوگی یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ مائنس نہیں ہوگی، کیونکہ ابھی اس وقت وہ رقم آپ کے اوپر واجب نہیں بلکہ مستقبل میں واجب ہوگی۔ اس سے ملتی جلتی ایک اور بات سمجھ لیں کہ بعض کاروباری لوگ بینکوں سے طویل المیعاد، لمبی مدت کے لیے، لمبے عرصے کے لیے قرضے لے لیتے ہیں۔ اگر ان قرضوں کو ہم زکوٰۃ کے مال سے مائنس کریں تو پیچھے کچھ بھی نہیں بچتا، تو اس بارے میں محتاط رائے یہ ہے کہ ان قرضوں میں سے صرف اتنی رقم آپ مائنس کریں جو اس سال آپ نے ادا کرنی ہے۔ تو زکوٰۃ سے متعلق ہمارے اس دوست کے 5 سوالات تھے جو اس مختصر سے کلپ میں آپ کے سامنے واضح ہو گئے۔ تو اس ویڈیو میں ہم نے 3 اصول بیان کیے اور ان 3 اصولوں کی روشنی میں 5 سوالات کے جواب دیے۔